बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम ज़िक्र करेंगे सीरतुन नबी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का और हलीमा सादिया का। जब हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपको गोद लिया और वो आपकी रज़ाई माँ बनी तो उनके साथ क्या क्या वाक़यात पेश आए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा बचपन कितना हसीन था, सब कुछ आज आपको इस वीडियो में सुनने को मिलेगा। मेरे वो दोस्त जो मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं जब मक्का मौज़मा में पहुंची और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई तो मैंने देखा कि जिस कमरे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे वो कमरा सारा चमक रहा था। मैंने हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा, क्या आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस कमरे में बहुत से चिराग जला रखे हैं? तो हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया, नहीं, बल्कि ये सारी रोशनी मेरे लख्ते जिगर प्यारे बच्चे के चेहरे की है। हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं अंदर गई तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सीधे लेटे हुए सो रहे हैं और अपनी मुबारक नन्ही उंगलियां चूस रहे हैं। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल देखा तो उन पर फ़िदा हो गई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में मेरा बाल बाल रच गया। फिर मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे अनवर मुबारक के पास बैठ गई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर अपने सीने से लगाने के लिए हाथ बढ़ाया तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चश्मान मुबारक यानी कि आँखें खोल दी और मुझे देखकर मुस्कुराने लगे। अल्लाहु अकबर। मैंने देखा कि इस नूर भरे मुंह से एक ऐसा नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। फिर मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर बहुत प्यार किया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर वापस चलने लगी तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ज़ादे राह के लिए कुछ देना चाहा तो मैंने कहा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पा लेने के बाद अब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं, जब मैं इस नेमत उज़्मा को गोद में लेकर बाहर निकली तो मुझे हर चीज़ से मुबारकबाद की आवाज़ें आने लगीं कि ए हलीमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तुझे मुबारक हो। फिर जब मैं अपनी सवारी पर बैठी तो मेरी कमज़ोर सवारी में बिजली जैसी ताकत पैदा हो गई कि वो बड़ी बड़ी तवाना ऊँटनियों को पीछे छोड़ने लगी। सब हैरान रह गए कि हलीमा सादिया की सवारी में यकदम ये ताकत कैसे आ गई। तो सवारी खुद बोली, मेरी पुश्त पर अव्वलीन और आखिरीन के सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हैं। इन्हीं की बरकत से मेरी कमज़ोरी जाती रही और मेरा हाल अच्छा हो गया। ये रिवायत जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के ज़माने के मौजज़ात को बयान किया गया है। जामुल मौजज़ात हाफिज़ अल-राहावी की सफ़ा नंबर 8 पर मौजूद हैं। हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब हम नन्हे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से लेकर अपनी वादी में पहुंचते हैं तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहान के आने से हर घर से अंबर व कस्तूरी की महक आने लगती है। नन्हे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर अनवार को जो भी देखता वो आप पर वारी और दीवाना हो जाता। जैसे जैसे लोगों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरक़ात का मुशाहिदा किया, उनकी दीवानगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चाहत बढ़ती गई। जैसे जैसे लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस की बरक़ात का एहसास होता गया, लोग हर बीमारी में दीवाना वार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते। जब भी किसी को कोई जिस्मानी तकलीफ़ होती वो नन्हे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नन्हे हाथ मुबारक को अपनी तकलीफ़ वाली जगह पर रख देते। बाज़ अल्लाह ताला फ़ौरी तौर पर सेहतियाब हो जाते।
انسان اگر کوئی جانور اونٹ یا بکری بھی بیمار ہو جاتی تو اس پر شافع دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دست اقدس پھیرتے تو وہ فوری تندرست ہو جاتی۔ ننھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے وادی حوازن قحط سالی کا شکار تھی۔ شدید قحط نے وادی کو بنجر بنا دیا تھا۔ زمینیں اور کھیت ہولناک منظر پیش کر رہے تھے۔ طویل قحط اور خشک سالی کی وجہ سے جانوروں کے تھن تک سوکھ گئے تھے۔ پانی اور چارے کی کمی کی وجہ سے وہ لاغر اور بہت کمزور ہو گئے تھے، لیکن جیسے ہی راحت جہاں ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک اس بنجر زمین پر پڑتے تو زمین سرسبز و شاداب ہو گئی۔ جانور بکریاں اور اونٹنیاں شام کو جب گھر لوٹتی تو ان کے پیٹ چارے سے اور تھن دودھ سے بھرے ہوتے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں، ایک رات آخری پہر جب میری آنکھ کھلی تو کیا دیکھتی ہوں کہ ایک نور نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے اور ایک سبز پوش شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرہانے کھڑا ہے۔ میں نے آرام سے اپنے خاوند کو جگایا تو اس نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ جب یہ کیفیت جاتی رہی تو خاوند بولا، اے حلیمہ، اس کا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ یہ وہ ذات گرامی ہے جس کی پیدائش پر یہودی پریشان ہیں اور ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنی سعد میں آئے چند ہی روز گزرے تھے کہ ایک دن آبادی سے چند یہودیوں کا گزر ہوا تو میں نے ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات سے انہیں آگاہ کیا تو ایک یہودی بولا، اس بچے کو قتل کر ڈالو، تو دوسرا بولا، کیا اس بچے کا باپ زندہ ہے؟ تو میں نے ڈر کر اپنے شوہر کی طرف اشارہ کیا کہ یہ اس بچے کے باپ ہیں اور میں اس کی ماں ہوں۔ تو یہودیوں نے کہا، اگر یہ یتیم ہوتا تو ہمارے ہاتھوں سے بچ نہیں سکتا تھا، کیونکہ ہماری کتابوں میں نبوت کی نشانیوں میں باپ کا سایہ سر سے اٹھ جانا بھی ہے۔ حضرت حلیمہ کی برکات، حضرت حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات کے حوالے سے فرماتی ہیں، جب ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر میں رونق افروز ہوئے تھے، مجھے راتوں کو چراغ جلانے کی ضرورت پیش نہ آتی تھی، کیونکہ ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے سارا گھر روشن رہتا تھا۔ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گھر پر رہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک کے نور سے میرا گھر ہمیشہ روشن اور درخشاں رہتا تھا۔ جب مجھے اندر جانے کی ضرورت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے اندھیری کوٹری روشن ہو جاتی اور جو چیز مجھے چاہیے ہوتی میں اس کو لے لیتی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کے گھر والے ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت پیار کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی جان چھڑکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی برکات سے حلیمہ سعدیہ کے گھر کے حالات پھر گئے تھے۔ ہر وقت خوشحالی، فیض و برکات کی بارش ہوتی رہتی تھی۔ اہل خانہ اپنی خوشبختی پر نازا ہوتے کہ خدا نے ان کے گھر میں کتنی بڑی نعمت بھیجی ہے۔ ننھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے حلیمہ سعدیہ کا مقدر چمک اٹھا تھا۔ غربت بیماری کی جگہ خوشحالی اور صحت نے لے لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں نظر آتی تھیں۔ اہل خانہ اللہ کی اس غیر معمولی نعمت پر بہت شکر گزار تھے۔ ننھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی رضائی بہن بھائیوں سے کھیلتے، زیادہ تر حضرت شیمہ کے ساتھ کھیلتے اور حضرت حارث آپ کو اپنے کندھوں پر اٹھاتے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ ننھے حضور کی نشوونما بہت تیزی سے ہوئی تھی کہ دوسرے لڑکے اتنی تیزی سے نہیں بڑھتے تھے۔ آپ فرماتی ہیں، جب 9 ماہ کے ہوئے تو فصیح گفتگو فرمائی اور جب 10 ماہ کے ہوئے تو بچوں کے ساتھ تیر اندازی بھی فرمائی۔ ننھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت شان اور طہارت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کپڑوں میں بول و براس نہیں کیا، بلکہ دونوں وقت مقرر تھے کہ اس وقت پرورش کرنے والے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اٹھا کر بول کرا دیتے اور کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سطر ننگا نہ ہوتا اور اگر کبھی کپڑا اٹھ جاتا تو فرشتے فوری طور پر سطر کو چھپا دیتے۔ اور جب ننھے سردار صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 3 برس ہوئی تو ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ماں سے
फरमाया, अम्मा जान मेरे बहन भाई कहाँ जाते हैं? तो रज़ाई माँ ने कहा, मेरे दिल के टुकड़े, मेरी जान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहन भाई बकरियां चराने जाते हैं और रात को वापस आ जाते हैं। तो नन्हे सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी अपने बहन भाइयों के साथ बकरियां चराने जाया करूँगा। माँ ने बहुत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यार से समझाया और रोका, लेकिन खुददार नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने का इसरार किया तो आखिर माँ ने जाने की इजाज़त दे दी। तो अब नन्हे सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रज़ाई बहन भाइयों के साथ बकरियां चराने जंगल जाना शुरू कर दिया। यहाँ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरक़ात नज़र आना शुरू हो गई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बहन भाइयों का साथ बकरियां चराने के लिए जंगल जाने लगे तो उस दिन से दिन ब दिन बकरियों की तादाद में तेज़ी से इजाफा होने लगा। दूध देने वाली बकरियों ने पहले से ज़्यादा दूध देना शुरू कर दिया। बकरे तेज़ी से सेहतियाब और बड़े होने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम जिधर उठते बंजर सहरा तेज़ी से सरसब्ज चरागाहों में ढलने लग जाते। जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक पड़ते हरियाली ही हरियाली नज़र आती। ये तमाम बरक़ात कबीला बनु साद की खुशियों का सबब बनने लगीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन की एक और भी बहुत नुमायाँ खूबी थी। जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन देखा वो इस बात का इकरार करते हैं कि बचपन में भी कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ नहीं बोला, किसी के साथ गलत बात या मजाक नहीं किया, साबिर इतने कि कभी किसी से मांग कर ना खाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन में भी जो खाने को दिया जाता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम और खुशी से खा लेते और कभी किसी चीज़ में नुक्स ना